बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू अरूज वॉइस एंड व्लॉग्स। हॉरर स्टोरीज के लिए अरूज वॉइस एंड व्लॉग्स को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का सिलसिला बर वक्त आपको मिलता रहे। ये कहानी नहीं बल्कि एक सच्ची हकीकत है। ये पिपला स्टेशन के साथ वाक़या एक पुरानी माड़ी इमारत की है जिसमें 2 कमरे पुराने तर्ज के बने हुए थे। इनमें एक कमरा बिल्कुल बंद पड़ा रहता था और दूसरे 2 कमरों में हमारे नाना और मामू मामानी और इनके बच्चे रहते थे। एक कमरा जो इतना बड़ा नहीं है, छोटा सा था, इसमें हमारे नाना रहते थे। हमारी नानी जान फौत हुई। नाना और नानी जिस कमरे में रहते थे वो बहुत छोटा था, जबकि दूसरा कमरा बहुत बड़ा था। हिंदुओं के ज़माने का घर है, इसलिए इसमें एक मंदिर जैसी जगह भी है। इन कमरों के ऊपर छत है। इस पर एक ही इमारत है जो देखने में बहुत बड़ा लगती है। इसके 4 दरवाजे हैं, चारों तरफ बड़ी बड़ी खिड़कियां हैं। बहुत ही पुरस्कार छत थी। एक दफ़ा हम घर वाले अपने नाना के घर गए गर्मियों की छुट्टियां गुजारने के लिए। दोपहर के तकरीबन 1 या 1:30 बजे का वक्त होगा। सब लोग कमरों में सो रहे थे जब हम सब कजन्स बाहर दरख्तों में छाँव में झूले ले रहे थे कि अचानक छत पर से किसी की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई चीज़ कांच की गिर कर टूटी हो। हमने समझा कि शायद कमरे में कोई चीज़ गिरी हो। हम यही बात कर रहे थे कि फिर से वैसी ही आवाज़ हमारी समातों से टकराई तो हमारे मामू के बेटे समीर ने कहा, लगता है छत पर कोई है। मेरी छोटी कज़न एनी ने कहा, छत पर जाकर देखते हैं। एहतशाम, अकील, अदनान सब बोले कि वैसे तो छत पर जाना सख्ती से मना है, लेकिन आज सब सोए हुए हैं, जाकर देखते हैं। इतने में मेरी बड़ी बहन वजी नाज भागकर सीढ़ियां चढ़ने लगी। हम सब ने इसे रोका मगर वो ना रुकी और छत पर चली गई। हम सब कजन्स भी इसके पीछे पीछे चले गए क्योंकि हमें भी छत देखने का मौका इस तरह मिल रहा था। तो वजी आखिरी सीढ़ियों पर खड़ी थी, गुमसुम। वहां से छत वाला कमरा तो नहीं, लेकिन छत का पूरा सेहन नजर आता था। हम सब भी वहीं खड़े हो गए। कोई मधम मधम आवाज आ रही थी। हमने देखा कि सेहन में एक बॉल हवा में उछल रही थी, लेकिन नजर कोई नहीं आ रहा था। यूं बॉल उछल रही थी जैसे 2 बच्चे कैच कैच खेल रहे हों, यानी वो उसे एक दूसरे की तरफ उछाल रहे हों। वैसे ही बॉल एक तरफ उड़कर दूसरी तरफ जाती, फिर वहां से उड़कर उसी तरफ आती। इतने में हमारी छोटी कज़न निमल नाज ने देखा कि हम सीढ़ियों पर ही हैं, तो वो भी भागकर आ गई। जैसे ही वो ऊपर आई तो वहीं पर वो चीख पड़ी। हम सब ने पीछे की तरफ देखा तो इतने में हमारे नाना आ गए और उन्होंने हमें सीढ़ियों पर देख लिया। उन्होंने हम सबको बहुत डांटा और कहा, मैंने तुम सबको पहले ही कहा था कि छत पर नहीं जाना, फिर सब क्यों गए थे? हमने अपने नाना को सारी बात बता दी। उन्होंने कहा, मुझे सब पता है, इसलिए तुम सबको वहां जाने से सख्ती से रोका है, क्योंकि वहां नारी मखलूक आबाद है, यानी वहां जन्नात की फैमिलियां रहती हैं। छत पर जिन का नाम सुनकर हम सब डर गए और एक दूसरे से चिमट गए। हमारे नाना ने कहा कि वो इनके बच्चे खेल रहे थे जिन्हें तुम लोगों ने बॉल को उछालते हुए गायबाना देखा था, और फिर सख्ती से मना किया कि आइंदा उधर मत जाना और सो जाने का कहा। हम सब कमरे में चले गए और इसी तरह दिन गुजर गया और रात हो गई। हम सब रात के 11-12 बजे तक सोते थे। रात को खूब खुशगपियाँ और रज़ाइयों में बैठे ही गेम करते थे, एक दूसरे से खेलते थे कि अचानक रात के 2 बजे हमें कज़न ने उठाया और कहा, नाना छत की तरफ जा रहे हैं। हम सब ने बाकी कज़न्स को उठाया
اور آہستہ آہستہ ہم سب بھی نانا جی کے ساتھ چھت پر ان کے پیچھے پیچھے چلے گئے۔ جب نانا جی چھت کے کمرے کے دروازے پر گئے تو وہ خود بخود کھل گیا۔ ہم سب حیران رہ گئے اور کھڑکی سے اندر جھانکا تو وہاں بہت شور تھا، جیسے بہت سے لوگ باتیں کر رہے ہوں۔ بچوں اور بڑوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ کمرے میں چار کونوں میں چاروں طرف دیے جل رہے تھے، مگر نظر کوئی نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں ہماری نظر نانا جی پر پڑی تو وہ کمرے کے درمیان میں ایک پرانے سے سٹول پر بیٹھے تھے۔ انہیں دیکھ کر ایسے لگتا تھا کہ جیسے وہ نیند میں ہی ہوں۔ ہمیں اس کمرے میں بہت سے بھیانک سائے نظر آئے جو سیاہ رنگ کے تھے۔ ہم سب ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر دیکھ رہے تھے کہ اتنے میں سائے کی جگہ بہت سے لوگ نظر آنے لگے۔ اف میرے خدایا، اتنے بھیانک لوگ ہم نے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ ان کے چہرے سیاہ تھے اور کان بہت بڑے بڑے تھے اور سب کے بڑے بڑے ناخن اور دانت تھے، اور ان کی آنکھیں بہت سرخ انگارہ تھیں، اور ان کے جسموں پر بہت زیادہ بال تھے جیسے ریچھ کی طرف ہوں۔ ان کو دیکھ کر ہم سب ڈر گئے اور ایک دوسرے کو نہ بولنے کا اشارہ کیا۔ ہمارے نانا جی ویسے ہی بیٹھے تھے۔ ہم سب تو جیسے گم سم ہی ہو گئے تھے، جیسے سکتہ ہو گیا ہو۔ نانا جی کو دیکھا، وہ جیسے بیٹھے تھے ویسے ہی بیٹھے رہے اور کچھ منہ ہی منہ میں پڑ رہے تھے، اور سب ان کے آگے چپ کر کے کھڑے تھے۔ ہمیں حیرت ہوئی کہ کیا معاملہ ہے۔ اتنے میں ہم نے دیکھا کہ ایک بہت ہی بھیانک شکل کی لڑکی، جس کے نہ ہونٹ تھے اور نہ ہی ناک اور کان تھے، سب کے گلے لگ رہی تھی۔ سب زور زور سے ہنس رہے تھے۔ ہمارے نانا دروازے کی طرف بڑھے، وہ پہلے کی طرح خود بخود کھلا اور پھر ویسے ہی بند ہو گیا۔ دروازے کے بند ہوتے ہی وہ چار کونوں کے دیے بھی بجھ گئے اور سب طرف اندھیرا ہی اندھیرا چھا گیا۔ ہمارے نانا چھت سے اتر کر آئے، ہم بھی ان کے پیچھے تھے۔ ہم چونکہ چھت کی دوسری سائڈ کی کھڑکی سے دیکھ رہے تھے۔ نانا کے اتر جانے کے بعد ہم بھی ان کے پیچھے پیچھے اتر آئے۔ جب ہم سب اتر رہے تھے تو میری کزن کا پاؤں پھسلا اور وہ نانا سے جا ٹکرائی، تو نانا یوں چونکے جیسے وہ نیند سے جاگے ہوں۔ ہم نے ان کو کہا کہ آپ چھت پر تھے، تو انہوں نے کہا نہیں۔ تو ہم نے کہا ہمیں پتہ ہے، ہم نے آپ کو دیکھا ہے۔ نانا جی نے کہا کہ یہ کمرہ نہیں، یہ جنات کی بستی آباد ہے، وہاں پر وہ لوگ مجھے لے گئے تھے۔ ہم نے کہا کیوں؟ کہنے لگے کہ ان کی شادی تھی اور یہ سب جنات مسلمان ہیں، وہ مجھ سے اپنا نکاح پڑھوانے کے لیے لے گئے تھے۔ پھر نانا نے بتایا کہ نانی جان کی موت بھی جنات کے دم گھونٹنے سے ہوئی تھی، تو ہم سب کو بہت حیرت ہوئی اور خوف بھی آیا۔ نانا نے اس کے بعد سیڑھیوں پر دروازہ لگا دیا تاکہ ہم لوگ وہاں پر مت جائیں اور خدا نخواستہ کسی نقصان میں نہ آ جائیں۔ اس کے بعد ہم جب بھی نانا کے گھر گئے، ہم کبھی چھت پر نہ جا سکے۔ جی دوستو، آپ کو میری یہ سچی کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنے دوستوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔